नबी जिस बात को फरमा रहे ये बात कोई मामूली नहीं होगी। हम लोग दूसरे का दिल दुखा देते हैं, हम लोग दूसरों को तकलीफें पहुंचा देते हैं, हम लोग दूसरों की इज्जत का खिलवाड़ कर देते हैं। तारीख के अंदर एक वाकया लिखा गया कि एक नौजवान शख्स और एक उसकी बीवी अभी चंद दिन गुजरे थे शादी होने के बाद में। वो नौजवान अपनी बीवी के साथ में रास्ते में खड़े हुए थे। हल्की हल्की बारिश आई, एक आदमी पैदल सफर कर रहा था, चप्पल उसने हवाई चप्पल पहन रखे थे। जब वो इन नौजवान के पास को गुजरा तो उसकी चप्पल जो थी गुजरने वाले की, उसकी चप्पल के जब वो पानी पे रखी गई तो उसके कुछ छींटे जो बराबर में ये नौजवान खड़ा हुआ था अपनी दुल्हन के पास में, चंद छींटे चप्पल के पानी पे रखे जाने से इनके ऊपर गिर गए। जैसे गिरे तो इस नौजवान ने इस चलने वाले मुसाफिर की तरफ देखा और ये कहा, तू अंधा हो रहा, तुझे दिखाई नहीं देता? कहने लगे क्या हुआ भाई? कहने लगे दिखाई नहीं दे रहा कितने छींटे पड़े। जब इन्होंने चलने वाले मुसाफिर ने देखा, इनको एहसास हुआ, इन्होंने कहा भाई मैं माफी चाहता हूँ। इतना कहना था, ये जवान आगे को बढ़ा और आगे को बढ़ने के बाद में हाथ ले करके इस चलने वाले मुसाफिर के एक तमाचा मारा। कहने लगे और फिर बोलता है? इसने कहा मुसाफिर ने कि भाई मेरे से गलती हो गई, मैं माफी चाहता हूं। नौजवान आगे को बढ़ा, अपनी जवानी के जोश और जज्बे में आगे को बढ़ के तमाचा मारा और बोलने मारने के बाद कहता है कि बोलता है और बस ये बेचारा वो तमाचा खा करके ये मुसाफिर आगे को चला गया, न कोई जवाब दिया। उसके बाद में थोड़ी देर गुजरने के बाद ये जवान अपनी बीवी को लेकर के वहां से चल दिया। अभी थोड़ी दूर चले थे, चलने के बाद इस नौजवान ने जिस हाथ से उस मुसाफिर के तमाचा मारा था, थोड़ी दूर चलने के बाद उस हाथ में दर्द शुरू हो गया। जब हाथ में दर्द शुरू हुआ, घर तक पहुंचे, आधा घंटा 1 घंटा घर तक पहुंचने में लगा होगा। इतने में उस हाथ में जिस हाथ से तमाचा मारा था उसमें मसूर की बराबर जितनी मसूर होती है इतना बड़ा एक दाना उसके उस हाथ में जाहिर हो गया। मसूर के दाने के बराबर एक दाना उसके हाथ में निकल आया। वक्त गुजरता चला गया, उस हाथ में तकलीफ बढ़ती चली गई। जब हाथ में तकलीफ बढ़ती चली गई, तकलीफ जरूरत से ज्यादा बढ़ती चली गई। उसके बाद में रहा नहीं गया, उसके बाद वो उठा और डॉक्टर के पास में गया। डॉक्टर को जाके कहा, डॉक्टर साहब क्या बतलाऊं, ये मेरे हाथ में देखिए एक मसूर के दाने के बराबर ये एक इस तरह का फोड़ा सा निकल रहा, बड़ी तकलीफ है। डॉक्टर देख करके हंसा, कहने लगे कोई खास बात नहीं है, तो बिल्कुल मामूली वैसे ही है, ठीक हो जाएगा। दवाई दी और चला गया। ये आदमी दवाई लेके वापस आया, डॉक्टर ने देखा बिल्कुल मामूली सा मसूर के दाने के बराबर, जिसकी कोई हैसियत नहीं थी, देखने में भी कुछ नहीं लग रहा था, ऐसे लगता है जैसे कोई मच्छर ने काट लिया हो। इस आदमी ने आने के बाद जवान ने दवाई खाई कि दर्द कम हो जाए। जैसे इसने दवाई खाई और दवाई खाने के बाद में लेटा, लेटने के बाद दर्द बढ़ता चला गया, दर्द बढ़ता चला गया। सुबह हुई तो सुबह होने में देखा कि हाथ फूल गया, हाथ के ऊपर वरम आ गया और हाथ बहुत सूज गया। उसके बाद में ये इस हाथ को लेकर के डॉक्टर के पास फिर पहुंचा। जब डॉक्टर के पास पहुंचा, कहने लगे डॉक्टर साहब बहुत तकलीफ हो रही। डॉक्टर ने जब देखा हाथ सूज रहा, हाथ बड़ा वरम कर गया, उसके बाद में डॉक्टर ने कहा तुम सर्जन के पास में चले जाओ। ये शख्स, ये जवान सर्जन के पास पहुंचा। सर्जन ने जब इस नौजवान के हाथ को देखा, हाथ को देखने के बाद में कहा तुम्हारे हाथ ने नाजुक हालत इख्तियार कर ली है, तुम्हारे हाथ की हालत नाजुक हो गई है,
تمہارے اس ہاتھ کی حالت بڑی نزاکت میں آ گئی ہے، تمہارے اس ہاتھ کو یہاں سے کاٹنا پڑے گا۔ اگر ہاتھ کو نہ کاٹا تو یہ تکلیف آگے بڑھتی چلی جائے گی، پورے ہاتھ میں پھیل جائے گی۔ میرے بھائیوں، جب یہ بات سنی سرجن کی زبان سے پریشان ہو گیا، دیکھا کہنے لگے کہ جلدی کرو مرض تمہارا بڑھتا جا رہا۔ اس کے بعد میں کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، یہاں سے پورے پنجے کو ہاتھ کو کاٹ دیا۔ ہاتھ کو کاٹنے کے بعد میں دوائی دی، دوائی دینے کے بعد کہ یہ خوراک کھاؤ، آئے اس کے بعد میں تمہیں فائدہ ہو جائے گا۔ یہ نوجوان گھر پہ واپس آ گیا، واپس آنے کے بعد دوائی کھائی، دوائی کھانے کے بعد میں بجائے سکون کے درد بڑھتا رہا بڑھتا رہا۔ اس کے بعد میں دوسری رات گزری، اور دوسری رات گزرنے کے بعد جب صبح ہوئی تو کیا دیکھتا ہے کہ یہ پورا کا پورا ہاتھ یہاں سے لے کے یہاں تک پورا کا پورا ورم کر گیا، اور پورا کا پورا سوج گیا، اور پورے ہاتھ کے اندر پانی چلنے لگا۔ ڈاکٹر کے یہاں پہنچا، سرجن کے یہاں۔ ڈاکٹر نے جب اس حال کو دیکھا، دیکھنے کے بعد کہا کہ اوہو یہ تو تمہاری حالت نازک ہو گئی ہے۔ دیکھا، دیکھنے کے بعد کہا کہ یہاں سے تمہارا ہاتھ کاٹنا پڑے گا، یہاں سے تمہارا ہاتھ کاٹنا پڑے، اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں۔ ڈاکٹر نے کہا کہ مجھے یہ بتاؤ تمہیں یہ تکلیف کہاں سے ہوئی تھی، یہ کیا معاملہ ہوا؟ اس کے بعد دیکھا تو یہاں سے بھی ہاتھ کاٹ دیا۔ ہاتھ کاٹنے کے بعد میں پھر گھر واپس آیا، دوائی کھائی۔ رب ذوالجلال کی قسم، او میرے بھائیوں، کسی کی آہ نہ لو، اپنی ذات سے کسی کا دل نہ دکھاؤ، اپنی طرف سے میرے دوست میرے بھائیوں کسی کے اوپر ظلم و زیادتی نہ کرو۔ اس کے بعد میں کیا ہوا؟ واپس آیا، رات میں دوائی کھائی، لیٹ گیا، پورے بدن میں تکلیف پڑ گئی، پورے بدن میں تکلیف آ گئی۔ ڈاکٹر نے کہا تم مجھے بات بتاؤ، اصل بات کیا ہے؟ جو دوائی میں نے تمہیں دی ہے، جو علاج تمہارے لیے تجویز کیا ہے، سمجھ سے باہر ہے، تمہیں اس کا فائدہ نہیں پہنچ رہا، مجھے بات بتاؤ یہ تمہارا ساتھ میں معاملہ کیا ہوا؟ اس نوجوان نے کہا کہ میں کیا بتاؤں، کوئی بات بھی ایسی نہیں ہے، ہم راستے میں ایسے میاں بیوی کھڑے ہوئے تھے، ایک آدمی وہاں سے گزر رہا تھا، اس کی چپل کے کچھ چھینٹے میری بیوی کے اوپر پڑ گئے، میں نے دیکھا اس کو، مجھے غصہ آ گیا، میں نے کہا تیری آنکھیں پھوٹ رہی، تجھے دکھائی نہیں دے رہا۔ اس کے بعد میں اس نے کہا کہ میں معافی مانگتا ہوں، میں نے غصے میں آ کے اس کے ایک تماچا مار دیا۔ ڈاکٹر نے کہا اچھا یہ بات ہے، بات یہ ہے، اوہو تم کہاں ڈاکٹر کے پاس میں اس کا علاج کہاں تلاش کر رہے ہو؟ تم اس کو دیکھو جس کو تم نے تکلیف پہنچائی ہے، جس کا تم نے دل دکھایا ہے، جس کی تم نے ہائے لی ہے، اس کو دیکھو، اس کو تلاش کرو۔ اس کو تلاش کرنے پہ اگر اس نے معاف کر دیا تو ممکن ہے تمہاری یہ تکلیف رک جائے، نہیں تو لگتا ہے اگر تم نے معافی نہ مانگی تو تمہارا پورا جسم اسی حالت میں چلا جائے گا۔ میرے بھائیوں، ہم لوگ کس طرح سے تکلیف دیتے ہیں،